नाज़रीन, कप्तान का एक और छक्का नून लीग पीपल्स पार्टी की पवेलियन लौटने की तैयारियां एमक्यूएम भी निशाने पर आ गई। खान ने 30 साल पाकिस्तानी आवाम को लूट कर खाने वालों का बोरिया बिस्तर गोल कर दिया। तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी की बड़ी विकेट गिरा दी। अहम तरीन सीनियर रहनुमा का पीटीआई में शामिल होने का ऐलान। आसिफ जरदारी सख्ते में आ गया। शहबाज शरीफ की हुकूमती मुद्दत के खात्मे का वक्त आ गया। एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी में इख्तलाफात बढ़ गए। इत्तेहादी जमातों का एमक्यूएम को बाईपास करने का खमियाजा शहबाज शरीफ को भुगत न पड़ गया। एमक्यूएम का भी इत्तेहादी हुकूमत को खुदा हाफिज कहने का इरादा कर लिया। कप्तान के लॉन्ग मार्च के ऐलान ने नाम निहाद इत्तेहाद को तोड़ मरोड़ कर रख दिया। वीडियो में आगे जाकर बताएंगे कि पीपल्स पार्टी के किस रहनुमा ने जरदारी के खिलाफ ऐलान जंग का ऐलान किया है और एमक्यूएम ने शहबाज हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए क्या गिदड़ सिंगी लड़ाई है। दोस्तों, इमरान खान की बर्बादी के नाम पर बनी इत्तेहादी सरकार निशाने इबरत बन गई। कप्तान की कामयाबी देखकर नून लीग पर सख्ता तारी। पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ को हटाने का मंसूबा बना लिया। एमक्यूएम का भी शहबाज हुकूमत के खिलाफ खुफिया प्लान। एमक्यूएम ने इत्तेहादी हुकूमत से अलहदा होने की डेडलाइन दे दी। कराची तुम्हारे बाप की जागीर नहीं। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम की लड़ाई में शहबाज हुकूमत की नैया डूब गई। नवाज शरीफ का लंदन से बड़े भाई के नाम बड़ा पैगाम। खान का लॉन्ग मार्च इत्तेहादी धड़े को पाश पाश कर गया। पीपल्स पार्टी के बुजुर्ग रहनुमा ने तहरीक इंसाफ से बड़ा मुआहिदा कर लिया। वीडियो में आगे चलकर आपको ये भी बताएंगे कि पीपल्स पार्टी ने अपने बुजुर्ग रहनुमा यानी कि एतजाज एहसन को पार्टी से निकालने का क्यों फैसला किया और एतजाज एहसन ने आखिरकार किस के साथ मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया है। वीडियो में आगे जाकर आपको ये भी बताएंगे कि बनीगाला के अंदर किस अहम शख्सियत की कप्तान के साथ मुलाकात हुई है और पीपल्स पार्टी की कौन सी बड़ी विकेट इस वक्त कप्तान ने उड़ा कर रख दी है। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के किस रहनुमा ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला किया और एमक्यूएम ने क्यों नाम निहाद को खैराबाद कहने की ठान ली है, इस पर बात करने से पहले आपको बताते चलें कि पीडीएम के वजूद पर अब खतरे के बादल मंडला रहे हैं। पीपल्स पार्टी अगरचे इत्तेहाद का हिस्सा बनी हुई है, लेकिन अंदर खाते बहुत से खुफिया मामला चल रहे हैं जिसका खतरा सिर्फ और सिर्फ नून लीग को है। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एमक्यूएम ने पीपल्स पार्टी की जानब से मुआहिदों पर टाल मटोल और आईनी तरामीम पर ताहाल पेशरफ न होने पर हुकूमत से अलहदगी समेत मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर शुरू कर दिया। ज़राए के मुताबिक आईनी तरामीम पर ताहाल मुआहिदे की शिकों पर कोई पेशरफ नहीं हो सकी और एमक्यूएम ने मुआहिदों पर अमल दरामद न होने पर तशवीश का इजहार किया है और हुकूमत से निकलने समेत दीगर ऑप्शंस पर गौर शुरू कर दिया गया। दोस्तों, वीडियो में आगे चलकर आपको यह भी बताएंगे कि इस वक्त इमरान खान की पॉपुलैरिटी आसमानों को छू रही है और इतनी ज्यादा मकबूलियत को देखते हुए अब जोक दर जोक हुकूमती इत्तेहाद की जो धड़े हैं इनमें अब दरार आना शुरू हो चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लोग शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। अब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी की बहुत बड़ी विकेट उड़ाई है और इमरान खान के साथ बनीगाला में अहम मुलाकात उस शख्सियत की हुई है। ये शख्सियत कौन है, आगे चलकर इस पर तफसील से बात करेंगे, मगर इससे पहले आपको अभी ये बताते चलें कि एमक्यूएम ने सूरत-ए-हाल पर गौर करने के लिए अराकीन पार्लियामेंट को हंगामी इजलास के लिए बुलाया है, जिसमें पीपल्स पार्टी के मुसलसल वादा खिलाफियों पर हुकूमत से अलहदगी समेत दीगर ऑप्शन पर मुशावरत की जाएगी। इस हवाले से एमक्यूएम पाकिस्तान की क़यादत ने पार्टी के तमाम अराकीन कौमी असम्बली और सेनेटर्स को कराची पहुंचने की हिदायत करते हुए कहा कि तमाम अराकीन अपनी मसरूफियत खत्म करके कराची पहुंच जाएं। वाज़ेह है कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने गुज़श्ता हफ्ते ही हुकूमत से अलहदगी के इम्कान का मुस्तरद किया था और अब वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमीनुल हक ने सहाफ़ियों से मुलाकात में गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा था कि अर्बन सीन में तरक्याती मंसूबों से मुतालिक विफाक से राब्ते में है। एमक्यूएम का जो भी फैसला होता है राब्ता कमेटी की मंजूरी से होता है। अमीनुल हक ने कहा कि आम इंतखाबात का इनेकाद अगस्त 2023 में किया जाएगा और वफाकी हुकूमत के साथ हमारे ताल्लुकात इत्मीनान बख्श हैं। अगले 6 माह तक मुझे पाकिस्तान में कोई इंतखाबात नजर नहीं आ रहे। यहाँ यह भी बताते चलें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज और जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान को पीडीएम में शामिल बड़ी और ज्यादा अहम जमातें तस्वुर किया जाता है और पीडीएम की तश्कील के वक्त से ही पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज में असम्बलियों से इस्तीफों के मसले पर इख्तलाफात पाए जाते थे। तो अब नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि इमरान खान पाकिस्तान में वो मर्द मुजाहिद हैं जो तन तनहा पीडीएम जैसे मुकरू इतिहाद से नुमत आजमा है। वो तन तनहा इस ग्रोह को टफ टाइम दे रहे हैं। ताज़ा इतलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी का अहम तरीन रहनुमा एतजाज एहसन अब तहरीक इंसाफ में शमूलियत के लिए पर तोल रहे हैं। एतजाज एहसन का शुमार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं में होता है। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रुकन है और गुज़श्ता दिनों से वो खबरों की जीनत बने हुए हैं। इन्होंने मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक बयान दिया था जिसके बाद एक भौचाल आ गया था। पाकिस्तान में जब जब इलेक्शन करीब आते हैं तो ऐसे बयानात सामने आते हैं
جس کی وجہ سے سیاستدانوں کو اپنی پارٹی چھوڑنے میں آسانی ہوتی ہے۔ چودھری اعتزاز احسن کے لیے پیپلز پارٹی چھوڑنا کوئی آسان کام نہیں تھا، لیکن اب تو خود بلاول بھٹو نے پارٹی سے نکال دیا ہے، تو اب فیصلہ کرنا آسان ہو گیا ہے۔ کچھ یہی چودھری نثار کے ساتھ بھی ہوا، اور جہانگیر ترین بھی تحریک انصاف میں واپسی کے لیے پر تول رہے ہیں، اور اب یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ چودھری نثار نے بھی اب آزاد الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ کون سی پارٹی حکومت بناتی ہے، پھر اس کے ساتھ وہ اپنا جو الحاق ہے اپنا وہ اس کے ساتھ آگے چل کر اس کا ساتھ دیں گے یا نہیں۔ کیونکہ ناظرین کرام ابھی تک جو سروے رپورٹ دے رہے ہیں ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف میں آئندہ حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ تو اب اعتزاز احسن نے پیپلز پارٹی سے نکلنے کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اعتزاز احسن نے اپنے بیٹے کے ہمراہ پاکستان تحریک انصاف میں جانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اعتزاز احسن اپنے بیٹے کو پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ دلوانا چاہتے ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین کرام مسلم لیگ نون کے بڑے ہی اہم رہنما ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما محمد زبیر، انہوں نے پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کو پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا مشورہ دیا۔ معروف قانون دان اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ تمام پی ڈی ایم کی جماعتیں مل کر بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہیں، اور اسی حوالے سے نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما محمد زبیر نے کہا کہ اعتزاز احسن ایک زمانے میں بڑا تگڑا اپوزیشن لیڈر تھا، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ انہیں پیپلز پارٹی چھوڑ دینی چاہیے، وہ اپنی پارٹی کی پالیسی کے ساتھ نہیں چلتے، انہیں اب پی ٹی اے جوائن کر لینی چاہیے۔ پتہ نہیں کیوں وہ پی ٹی اے جوائن کرنے میں شرمندہ ہیں۔ اگر اعتزاز احسن پی ٹی اے جوائن کریں گے تو انہیں اچھی خاصی پوزیشن بھی مل جائے گی، انہیں سینیٹر بنا دیں گے یا پھر قومی اسمبلی میں بھی لے آئیں گے، ہو سکتا ہے انہیں ایڈوائزر بھی بنا دیں۔ تو ناظرین کرام ادھر پیپلز پارٹی سندھ میں اپنی اجارہ داری کو قائم رکھنے کے لیے اہم 3 کارکنوں اور رہنماؤں کی قربانی سے بھی دریغ نہیں کریں گے، جس کی تازہ مثال اعتزاز احسن کو پارٹی سے نکالنا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے سینئر پارٹی رکن اعتزاز احسن کے خلاف کارروائی تمام سیاسی جماعتوں میں بحث اور گفتگو کا مرکز موضوع رہی ہے۔ تو اب جس طرح آپ کو میں نے بتایا کہ اعتزاز احسن نے اب پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کیا ہے، اسی حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں ان خبروں کے مطابق تحریک انصاف کے ایک رکن نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ اعتزاز احسن اپنے بیٹے کو تحریک انصاف کا ٹکٹ دلوانا چاہتے ہیں، اور ایک تقریب ہوئی اور تقریب میں وکلا برادری کے نمائندوں نے جو اعتزاز احسن کے قریب ہیں اور انہیں جانتے ہیں، انہوں نے کہا کہ دراصل اعتزاز احسن کے خیالات اور سوچ میں یکسوئی نہیں رہی، وہ عمر کے اس حصے میں ہے جہاں ڈسپلن باقی نہیں رہتا اور وہ کچھ بھی خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں۔ تو اب چلتے ہیں اس خبر کی جانب ناظرین کرام کہ کپتان نے ایک زرداری سب پر بھاری کے نعرے کو سندھ سے ختم کرنے کا پورا بندوبست کر لیا ہے، اور جو بچی کچی سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہ بھی کپتان کی انٹری سے چھو منتر ہو جائے گی۔ اگر زرداری اتنا ہے سب پر بھاری ہے تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کے 5 سالہ دور حکومت کے بعد پیپلز پارٹی مزید مضبوط جماعت بن کر سامنے آتی ہے، لیکن زرداری نے وفاق اور چاروں صوبوں کی جماعت کو صرف اندرون سندھ کی جماعت بنا کر رکھ دیا۔ اب ایک زرداری سب پر بھاری والے لوگوں میں سے کوئی مجھے یہ بتائے کہ زرداری نے زندگی میں کیا نیک نامی کمائی ہے یا کیا سیاسی طور پر اس کی کیا اچیومنٹ ہے، صرف یہ کہ تاریخ اسے مسٹر 10% مرتضی بھٹو کے قاتل، بددیانت، سندھ بھر کی شوگر ملز پر قبضے کرنے والے، سندھ کے کھنڈر بنانے والے اور پیپلز پارٹی کو ختم کر دینے والے انسان کے طور پر یاد رکھے گی۔ اب اگر یہ کہا جائے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی موروثی سیاست آخری دموں پر ہے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق عمران خان نے کہا کہ اگلی باری وفاق کے ساتھ سندھ حکومت بھی پی ٹی آئی کی ہوگی۔ اگر کراچی میں زرداری مافیا اور انتشار نہ ہوتا تو دبئی کراچی کا مقابلہ نہ کر سکتا۔ کراچی کے حالات اچھے ہوتے ہیں تو سارے پاکستان کے حالات اچھے ہوتے ہیں۔